सिस्टर की मेरी रुखसती थी, तो उसने 2 दिन पहले ये कांड कर दिया गुस्से यानी में। कि वो उस बच्ची की रुखसती से 2 दिन पहले उसको कत्ल कर दिया। जी जी, पुलिस ने कार्रवाई तो इतनी ख़ास नहीं की, तकरीबन 2 दिन उनको लगे। कल शाम को वो अरेस्ट हुआ है और गिरफ़्तार हुआ है, और वो भी उसने खुद ही गिरफ़्तारी पेश की है। जो होता है ना, वो खबरी क्या कहते हैं, ज़मानत, बुरी ज़मानत लेके वो आया है, तो इसलिए उसने अपने आप को गिरफ्त में दिया है। पुलिस की इतनी अच्छी कार्रवाई नहीं हुई, उसको फांसी होनी चाहिए। उसने 2 मासूम लोगों जानों का कत्ल किया, बहुत बेरहमी से किया है। तब मैं घर में मौजूद था साथ वाले कमरे में, तो मकतूल जो मुलज़िम मुबारक अली है वो आया है। उसने दरवाज़ा मेरा लॉक किया है, और उसको देख के मेरी जो छोटी सिस्टर हैं वो खौफज़दा हो गई, और मेरी वालदा भी बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गई। उसने यूं ही खंजर निकाला है, और उसने पहले मेरी छोटी हमशीरा को तेज़ी से वार करनी शुरू कर दी, और गले की शारख भी उसने काट दी। जी, बाहर वाला दरवाज़ा खुला ही था, और वो मैं साथ वाले कमरे में बैठक जिसे कहते हैं, मैं वहीं पे मौजूद था घर में। तो उसने दरवाज़ा बाहर से खोल के अंदर आया, और साथ ही उसने पहले मेरा दरवाज़ा बाहर से कुंडी लगा दी, उसने लो कर दिया, और उसके साथ ही उसने ये सारा कारनामा शुरू कर दिया। खंजर निकाल के पहले मेरी हमशीरा को उसने बहुत बेरहमी से कत्ल किया, और उसको बचाने के लिए मेरी वालदा आ गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एडी मलक और आप देख रहे हैं एडी मलक ऑफिशियल। नाज़रीन, मैं शादरा के इलाका में मौजूद हूं, जहां एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आता है कि माँ और बेटी को तेज़धार आले के साथ गले काट कर मौत के घाट उतार देते हैं। वो मुलज़िम कोई गैर नहीं बल्कि अपना सगा भतीजा और मकतूला सना का कज़न भी लगता था। ये सारा वाक़या हुआ क्या, मेरे साथ मकतूला का बेटा और मुकदमा मदई मौजूद है, उनसे बात करते हैं कि ये सारा वाक़या कैसे हुआ और आप उस वक़्त कहाँ पे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब ये वाक़या हुआ तब आप कहाँ पे थे और आपने क्या देखा फिर? तब मैं घर में मौजूद था साथ वाले कमरे में, तो मकतूल जो मुलज़िम मुबारक अली है वो आया है। उसने दरवाज़ा मेरा लॉक किया है, और उसको देख के मेरी जो छोटी सिस्टर हैं वो खौफज़दा हो गई, और मेरी वालदा भी बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गई। उसने यूं ही खंजर निकाला है, और उसने पहले मेरी छोटी हमशीरा को तेज़ी से वार करनी शुरू कर दी, और गले की शारख भी उसने काट दी। उसको बचाने के लिए मेरी वालदा आगे आई हैं। अच्छा, पहले जब वो घर में दाखिल हुआ तो उसने कोई दरवाज़ा लॉक नहीं किया या कोई ऐसी चीज़ के दरवाज़ा ऑलरेडी पहले ही खुला था, और आप उस वक़्त कहाँ थे कि आपने ये सारा जो मंज़र हुआ वो आपके सामने हुआ था? जी, बाहर वाला दरवाज़ा खुला ही था, और वो मैं साथ वाले कमरे में बैठक जिसे कहते हैं, मैं वहीं पे मौजूद था घर में। तो उसने दरवाज़ा बाहर से खोल के अंदर आया, और साथ ही उसने पहले मेरा दरवाज़ा बाहर से कुंडी लगा दी, उसने लो कर दिया, और उसके साथ ही उसने ये सारा कारनामा शुरू कर दिया। खंजर निकाल के पहले मेरी हमशीरा को उसने बहुत बेरहमी से कत्ल किया, और उसको बचाने के लिए मेरी वालदा आगे आई हैं, और फिर उसने उनको भी बहुत बेदर्दी से कत्ल किया है। अच्छा, तो वो जो मुलज़िम मुबारक अली है, नाज़रीन आप उनकी तस्वीर भी देख रहे हैं, उसका रिश्ता क्या था जो आपकी वालदा जिन्हें कत्ल किया गया, बहन को भी बेदर्दी से कत्ल किया, ऐसी क्या रंजिश थी कि वो इस नौबत तक आ गया? रंजिश यही थी कि उसका छोटा भाई नुमान, उसके साथ मेरी छोटी बहन का निकाह हुआ था, और वो इस चीज़ के बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ हो गया कि ये क्यों हुआ है, और इसी रंजिश की वजह से उसने कभी किसी से बात नहीं की, और अपने अंदर एक खून वाला गुस्सा जो होता है वो अपने अंदर पैदा किया था, और किसी को बताया नहीं। सारी उसने प्लानिंग की, और फिर उसने अपनी प्लानिंग के मुताबिक ये सारा काम सारी अंजाम दिया। अच्छा, तो वो जब आपने रिश्ता किया था तो आपने उन्हें बताया नहीं था? आप बता रहे हैं कि उसकी छोटे भाई के साथ आपने अपनी सिस्टर का जॉनसन वो रिश्ता किया था, तो वो क्या वजह थी कि वो खुश क्यों नहीं था और उसने ये काम कर दिया कि अपनी होने वाली भाभी, बल्कि निकाह हो चुका था, आप बता रहे हैं कि उसको बेदर्दी से कत्ल कर दिया? वो बता सकता था कि जी हमें रिश्ता नहीं कबूल है या मेरी रजामंदी नहीं है इसमें। नहीं, धमकियाँ तो वो पहले भी देता था, लेकिन हमने ये सोचा नहीं था कि ये इस कदर खौफनाक ये हरकत कर जाएगा। तो खैर, वो उसकी अपने छोटे भाई से भी बहुत ज़्यादा यही तल्ख कलामी होती थी कि यार ये काम तुमने क्यों किया, मैं ऐसे होने नहीं दूंगा ये। तो वो जब निकाह हो गया तो हमारी 2 दिन बाद 17/2/2022 को हमारी सिस्टर की मेरी रुखसती थी,
تو اس نے 2 دن پہلے یہ کانڈ کر دیا غصے یعنی میں کہ وہ اس بچی کی رخصتی سے 2 دن پہلے اس کو قتل کر دیا؟ جی جی اچھا، تو قتل کرنے کے بعد وہ کہاں کیسے بھاگا، اور کیا آپ نے کوشش نہیں کی کہ میں دروازہ توڑوں یا کوئی اور راستہ استعمال؟ دروازہ توڑنے کی میں نے کوشش کی تھی، لیکن وہ 2-3 منٹ میں ہی اپنا کام کر کے چلا گیا، اور پھر باہر سے محلہ دار آئے ہیں، پھر انہوں نے میرا دروازہ کھولا ہے، تو پھر میں نے آ کے یہ سب کچھ. تو جب آپ باہر نکلے تو تب آپ کی والدہ اور سسٹر جونسی نا وہ زندہ تھی کہ وہ ختم ہو چکی تھی؟ نہیں، وہ موقع پر ہلاک ہو گئی تھی. تو اس کے بعد آپ نے 15 پہ کال کی، پولیس آئی اور پولیس نے سارے کچھ دیکھا، تو ملزم اتنے چند منٹوں میں اتنے 2 لوگوں کو قتل کر کے وہ بھاگ کے چلا گیا، تو اس کے بعد پھر پولیس نے کیا کارروائی کی ابھی تک؟ پولیس نے کارروائی تو اتنی خاص نہیں کی، تقریباً 2 دن ان کو لگے. کل شام کو وہ اریسٹ ہوا ہے اور گرفتار ہوا ہے، اور وہ بھی اس نے خود ہی گرفتاری پیش کی ہے. جو ہوتا ہے نا وہ خبری کیا کہتے ہیں ضمانت، بری ضمانت لے کے وہ آیا ہے، تو اسی لیے اس نے اپنے آپ کو گرفت میں دیا ہے. پولیس کی اتنی اچھی کارروائی نہیں ہوئی، اور ہمیں یہ انصاف ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہوا ہے، تو ہماری وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ سے بھی درخواست ہے کہ ہمیں انصاف دیا جائے. ہمارے ساتھ ہم بہت شریف لوگ ہیں اور ہم غریب لوگ ہیں، ہم یہ کام ہائی لیول پہ نہیں کر سکتے، اور ہماری یہی اپیل ہے کہ وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم اس چیز کا جلد از جلد نوٹس لے. اچھا، تو مجھے بتائیں کہ سمی کے آپ کے اوپر کوئی پریشر تو نہیں، کوئی خاندانی پریشر ہوتا ہے، وہ بھی آپ کے عزیز ہی تھے، تو کوئی ایسا کوئی کسی قسم کا کوئی کسی نے کوئی آپ کو کوئی پیشکش کی ہو یا کوئی دباؤ ڈالنے کی کوشش کی ہو؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے. لیکن یہ تو ہے جب وہ ان کے دوسرے 2-3 بھائی ہیں اور ان کا جو والد ہے وہ بھی اس چیز میں ملوث ہے، مشورے دینے میں، کہ اس کا زیادہ سے زیادہ اس کا بھی ہاتھ ہے، اور 2-3 بھائیوں کا بھی اس کا ہاتھ ہے کہ یہ کانڈ ہونا چاہیے. انہوں نے اس کے ذہن میں یہ گوبر بھر دیا تھا کہ تم نے یہ کام، یہ ایسی حرکت کرنی ہے، اور اس نے یہ حرکت ایسی کی ہے. تو وہ کام کیا کرتا تھا؟ اس کے اپنے وہ شادی شدہ تھا، اس کے بچے کتنے تھے؟ اس کے بچے 4 تھے، اور وہ اس کا ٹی سٹال تھا ایک چھوٹا سا، وہی کام کرتا تھا، چائے وغیرہ بیچتا تھا وہ. اچھا، تو جس چھری کے ساتھ اس نے قتل کیا وہ چھری کوئی عام گھریلو چھری تھی یا کوئی اس نے کوئی اسپیشل خریدی تھی؟ اسپیشل چھری تھی، خنجر جسے کہتے ہیں نا اسپیشل، وہ تھا اس کا کسائیوں والا، وہ اس کا خنجر تھا. اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ اس کو سزا کیا ملنی چاہیے؟ اس کو سزا تو انشاءاللہ پھانسی ہونی چاہیے، اور جلد از جلد ہونی چاہیے. ملزم ابھی یعنی کہ گرفتار ہے؟ جی، ملزم ابھی گرفتار کر لیا انہوں نے. کل شام کو اس نے خود ہی گرفتاری دی ہے، اور پولیس کی اتنی خاص کارروائی نہیں ہوئی. اچھا، تو پولیس نے وہ جو اعلیٰ قتل تھا جس کے ساتھ اس نے گلے کاٹے وہ بھی برآمد کیے ہیں؟ جی، وہ بھی برآمد کیا، خنجر بھی برآمد ہے، اس کے گھر سے ہی ہوا ہے. وہ بھی ملزم نے آن کے گرے کروایا اپنے گھر سے کہ میں نے اس جگہ پہ یہ کانڈ کر کے اس جگہ پہ رکھا ہوا ہے. ہاں جی، بالکل ناظرین، آپ نے ساری گفتگو سنی ان کی کہ کس طرح بے دردی سے اس شفاق درندے نے 2 خواتین کے گلے کاٹے، اور گلے کاٹنے کے بعد وہ مفرور ہو گیا. پولیس نے ملزم کو گرفتار تو کر لیا، امید ہے کہ تمام تقاضے پورے کرنے کے بعد اس ملزم کو، اور ہمیں جلد از جلد انصاف ملنا چاہیے، اور اس کو پھانسی ہونی چاہیے. اس نے 2 معصوم لوگوں جانوں کا قتل کیا، بہت بے رحمی سے کیا. ہاں جی، بالکل میری اعلیٰ عدلیہ سے اور پولیس سے یہی میری ریکویسٹ ہے کہ اس ملزم کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کر کے اسے تختہ دار پر لٹکایا جائے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں کسی اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.